बहुत खूबसूरती से अपनी बात को छुपा रहे हो, उसने तंजिया मगर फातिहाना लहजे में कहा। आप बताएं मुझे किस लिए बुलाया है? मैंने बहस की बजाय सीधा मकसद पर आया तो वो चंद लम्हे खामोशी से मेरी तरफ देखता रहा, फिर बोला, इसके लिए आपको मेरे साथ चलना होगा। मैं भी देखूं कौन है जो मेरे इलाके में आकर चमत्कार दिखाता फिर रहा है। उसे हकारत बने अंदाज से मुझे चैलेंज किया। कहाँ जाना है? मैंने सुकून से कहा, यही मंदिर के नीचे। उसने कहा, वो क्यों? मुझे भगवान दास ने बुलाया है, उससे मिलवाएं। मैंने कहा तो वो हंस दिया, फिर बोला, अवश्य, उन्हीं से मिलवाने जा रहा हूं, चलो। मैंने बेसाख्ता कहा और उसके साथ चलने के लिए हाथ का इशारा किया। वो चल पड़ा। मैं एक कदम उसके पीछे चलता चला गया जहां मूर्तियां रखी हुई थी। उस हाल के पीछे एक कमरा था, वो इसमें दाखिल हो गया। मैं भी वहीं चला गया। वहां से नीचे की जानिब सीढ़ियां उतर रही थी। वो उतर गया तो मैं भी उतरने लगा। कई सारी सीढ़ियां उतरने के बाद एक हालनुमा कमरा आ गया। उसके 3 अतराफ में दरवाजे थे। वो सीधा वहीं दरवाजे में से आगे बढ़ गया। सामने एक लंबी सी राहदारी थी। उसमें मल जगह अंधेरा था। उस राहदारी में कई मोड़ थे। अगरचे उनके साथ कमरों के दरवाजे थे, लेकिन कहीं पर वो राहदारी किसी कमरे में खुलती और फिर कहीं पर राहदारी बन जाती। तकरीबन 15 मिनट यूं ही चलते रहे। कोई कमजोर असाब का बंदा होता तो इन भूल भुलैयों में आकर अब तक बेहोश हो चुका होता। उन्होंने मुझे खौफसदा करने का खासा एहतमाम किया था। आखिरकार वो एक बड़े से हॉल में जा रुके जहां पर चंद मदकूक बल्बों की पीली रोशनी फैली हुई थी। जाओ, उस पुजारी ने कहा और वापस पलट गया। चेले वही रह गए। उस कमरे में सतून नहीं थे। दरमियान में एक छोटा सा चबूतरा था जिस पर एक नंग दड़ंग गंजे सर वाला पतला सा काला भजन शख्स बैठा हुआ था। मैंने इसे गौर से देखा। उसकी आंखें बंद थीं। उसकी भवें तक साफ थीं। वो यूं बैठा था जैसे कोई बुत इस्तादा हो। तीखा नाक, पतले होंठ, गोल सा चेहरा जिस पर चमड़ी कसी हुई हो। तभी उसने पट से आंखें खोल दी। उसकी आंखें बूटी की मानद सुर्ख थीं। वो एक टिक बिना पलके झपकाए मुझे देखता चला जा रहा था। मैंने उसकी आंखों में आंखें डाल दी। चंद लम्हे यूं ही देखते रहने के बाद उसने अपने पतले लबों को हरकत देते हुए धीमी सी आवाज में करहत लहजे में कहा, मैं भगवान दास हूं। अच्छा, आप बोलो, क्या कहना है? मैंने कोई हैरत जाहिर करने की बजाय पूछा, कौन हो तुम? उसने करहत लहजे में जरा ऊंची आवाज में पूछा, इंसान हूं। मैंने मुख्तसर जवाब दिया, क्या करने आए हो यहां? उसने अगला सवाल किया, फिर हल्की आवाज में कहा, सैलानी हूं। और मैंने कहना चाहा तो धाड़ते हुए बोला, बकवास कर रहे हो तुम, सच बताओ कौन हो? तुम वहां बैठे हो और मुझे तुमने यहां बुलाकर मुजरमों की मानद खड़ा करके मुझसे सवाल पूछ रहे हो। ये तुम कर सकते थे, लेकिन मुझसे अब कुछ पूछ सको तो पूछ लो। ये कहकर मैं लम्हा भर तवक्कुफ करके हकारत भरे लहजे में कहा, लेकिन जरा आवाज धीमी करके मुझसे बात करना। मेरा लहजा, मेरा अंदाज और मेरी बात ने उसे हैरत ज़दा कर दिया। वो मुझे यूं देखने लगा जैसे मेरा दिमाग खराब हो गया हो। एक लम्हा को उसे समझ में नहीं आया कि जवाब क्या दे। वो खामोशी से मुझे देखता रहा, फिर अचानक यूं मेरी तरफ हाथ बढ़ाए जैसे वो मेरी तरफ कुछ फेंक रहा हो। उसकी हथेलियां सामने हुई तो आग का एक गोला मेरी जानिब बढ़ा जो फैलता हुआ मेरे करीब आया। मैं एकदम से दाएं जानिब हट गया। वो आग का गोला फर्श पर जाने से पहले ही तहलील हो गया। बिलाशुबा वो जादुई करिश्मा था। उसने फिर मेरी जानिब आग फेंकी। मैं फिर हट गया। वो मेरी जानिब हैरत से देखने लगा। तभी मैंने कहा, कोई और चमत्कार है तो दिखाओ। ये बातें बहुत पुरानी हो चुकी हैं। मुझे पहले ही शक था कि तुम कोई और शय हो। उसे गुस्से में मेरी जानिब घूरते हुए कहा, अपनी बेबसी मान लो भगवान दास। मैं खामोशी से वापस पलट जाऊंगा, वरना तेरे इन चेलवों के सामने तेरी बड़ी बेइज्जती होगी। मैंने जानबूझकर उसे गुस्सा दिलाते हुए कहा, मैं तुम्हें भस्म नहीं करूंगा, बल्कि तुझे अपना गुलाम बनाकर रखूंगा। उसने अजीब से लहजे में कहा, फिर अपने सामने खड़े उस गंजे शख्स की तरफ देखकर बोला, समीता कहाँ है? उसने कहा ही था कि हाल के कोने से आवाज आई, मैं हाजिर हूं महाराज। मैंने उधर देखा तो वही लड़की धीमी धीमी मस्त चाल चलती मेरी जानिब बढ़ने लगी।
اس نے جو صبح لباس پہنا ہوا تھا اس وقت اس سے بھی مختصر تھا۔ وہ میرے پیچھے یوں آن رکی کہ اس کی سانسیں مجھے اپنی گردن پر محسوس کرنے لگا۔ اس کی گرم سانسیں مجھے یوں لگ رہی تھی جیسے کوئی سانپ پھنکا رہا ہو۔ وہ چند لمحے یوں ہی کھڑی رہی، پھر میرے سامنے آ گئی۔ اس کی تیز آنکھیں مجھ پر گڑی ہوئی تھی۔ وہ تیزی سے اپنے لبوں پر زبان پھیر رہی تھی۔ اس نے چند لمحے مجھے دیکھا اور بھگوان داس کی جانب دیکھنے لگی۔ تبھی اس نے اپنے ایک چیلے کو اپنی جانب آنے کا اشارہ کیا تو وہ خوفزدہ ہو گیا۔ وہ یوں ہو گیا جیسے موت کا بلاوا آ گیا ہو۔ وہ خوفزدہ سا ہو کر آگے بڑھا اور بھگوان داس کے سامنے آن کھڑا ہوا۔ وہ کچھ بھی بول نہیں پا رہا تھا۔ بھگوان داس نے سمیتا کو اشارہ کیا۔ وہ تیزی سے آگے بڑھی اور اس نے چیلے کی گردن میں باہیں ڈال دی۔ چیلا یوں ہو گیا جیسے موت اس کے گلے لگ گئی ہو۔ وہ رحم طلب نگاہوں سے بھگوان داس کی جانب دیکھنے لگا۔ تبھی بھگوان داس نے اشارہ کیا تو سمیتا نے چیلے کو اپنی گرفت میں لے لیا اور اس کے ہونٹوں پر ہونٹ رکھ دیے۔ چیلا ایک بار تڑپا اور چند لمحے ہی گزرے تھے کہ وہ بے سدھ ہو گیا، یہاں تک کہ وہ سمیتا کی باہوں میں جھول گیا۔ وہ فرش پر آڑا ترچھا پڑا تڑپ رہا تھا۔ اس کے منہ سے جھاگ نکل رہی تھی۔ وہ کچھ دیر تڑپا اور پھر ساکت ہو گیا۔ وہ چیلا یوں پڑا تھا جیسے کسی سانپ نے اسے ڈس لیا ہو۔ سمیتا اپنے لبوں پر زبان پھیرتی ہوئی اسے دیکھ رہی تھی۔ تبھی بھگوان داس کی آواز گونجی، یہ وش کنیا ہے، یہ کسی بھی انسان کو چوم لے تو وہ 1-2 منٹ سے زیادہ زندہ نہیں رہ سکتا۔ تو پھر میں کیا کروں؟ میں نے ہنستے ہوئے کہا تو اس نے مجھے حیرت سے دیکھا، پھر نفرت سے بولا، تجھے اس کے ہونٹوں پر اپنے ہونٹ رکھنا ہوں گے۔ اس کی آواز حال میں گونج کر رہ گئی۔ سمیتا میری جانب دیکھنے لگی۔ میں نے اس کی نگاہوں سے نگاہیں ہٹا کر دیکھا۔ چیلے پوری نفرت سے میری جانب لپکنے کو تیار تھے۔ حال میں ایک دم سے خاموشی چھا گئی۔ تبھی میں نے پوچھا، کیا یہ وش کنیا اس سے بھی زیادہ خطرناک ہو سکتی ہے؟ میرے یوں پوچھنے پر وہ ایک لمحہ کے لیے ٹھٹکا، پھر کہکہا لگاتے ہوئے بولا، اس کا مطلب ہے تم پاگل ہو گئے ہو، تم اس طرح نہیں بچ سکتے۔ میں نے جو پوچھا ہے اس کا جواب دو، میں نے سکون سے کہا تو وہی وش کنیا تیزی سے بولی، ہاں، یہ ہونٹوں سے چھو لو تو 2 منٹ لگتے ہیں مرنے میں، اگر میں کاٹ لوں تو آدھا منٹ بھی نہیں لگتا، اس سے بھی پہلے مر جاتا ہے۔ اچھا تو آؤ پھر مجھے کاٹو، میں نے اپنی باہیں پھیلاتے ہوئے کہا تو وہ حیرت زدہ رہ گئی۔ جاؤ، بھگوان داس نے دھاڑتے ہوئے حکم دیا۔ وہ لمحہ بھر کو کھڑی رہی، پھر تیزی سے میری جانب بڑھی۔ وہ میری گردن پر حملہ آور ہوئی تھی۔ میں نے لاشعوری طور پر اپنی کلائی آگے کر دی۔ اس نے اپنے دانت میری کلائی پر گاڑ دیے۔ ایک لمحہ مجھے شدت سے یوں تکلیف کا احساس ہوا جیسے کانٹے میری کلائی میں پیوست ہو گئے ہوں، لیکن اگلے ہی لمحہ وش کنیا چکرائی اور سیدھی فرش پر لڑک گئی۔ اس کے منہ سے جھاگ نکل رہی تھی۔ وہ ہلکا ہلکا یوں لرز رہی تھی جیسے تشنج کی کیفیت میں ہو۔ آدھے سے زیادہ منٹ وہ اسی حالت میں رہی، پھر اس کی گردن ڈھلک گئی۔ وہ فرش پر چت لیٹی ہوئی تھی۔ سبھی اس کی طرف انتہائی حیرت سے دیکھ رہے تھے جیسے وہ ساکت ہو گئے ہوں۔ اگلے ہی لمحے بھگوان داس نے دھاڑتے ہوئے میری جانب آگے پھینک دی۔ جیسے ہی اس نے میری جانب آگ پھینکی، میں اس سے بھی زیادہ رد عمل کا منتظر تھا۔ میں خود کو بچا گیا۔ وہ میری جانب دیکھتا ہوا اٹھا اور چند لمحے مجھے گھورتے رہنے کے بعد بولا، بچ جاؤ۔ یہ کہتے ہوئے ہوا میں اڑا اور مجھ پر آ پڑا۔ اس کے مضبوط جسم میں بلا کی طاقت تھی۔ اس کا ہاتھ میرے کاندھے اور گردن کے درمیان پڑا تھا۔ مجھے یوں لگا جیسے کسی نے ہتھوڑا دے مارا ہو۔ میں ہلکا سا جھکا اور اس سے پہلے کہ وہ کوئی دوسرا وار کرتا، میں اسے طرح دے گیا۔ اس کا لہراتا ہوا مکہ ہالی گیا۔ وہ اپنی ہی جھونک میں ذرا سا گھوم گیا۔ یہ ایسا لمحہ تھا جسے میں کسی طور پہ ضائع نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے پوری قوت سے کھڑی ہتھیلی کا وار اس کی گردن پر کیا۔ وہ وہیں ساکت ہو گیا۔ وہ ہلنا چاہتا تھا لیکن وہیں جم گیا۔ اس کی گردن کی ہڈی ٹوٹ چکی تھی۔ چند لمحے وہ یوں ساکت رہنے کے بعد فرش پر گر گیا۔ اس کا گرنا ہی تھا کہ اس نے اپنی انگلی کا اشارہ میری جانب کر دیا۔ اگلے ہی لمحے اس کے چیلے چاروں طرف سے میری جانب لپکے۔ میں لڑنے کے لیے پوری طرح تیار ہو چکا تھا۔ حال ان کے شور سے گونج اٹھا تھا۔ میں حالی ہاتھ تھا۔
इससे पहले कि वो मुझ पर हमला करते, मैंने आगे बढ़कर एक चेले के सीने पर हाथ मारा। वो लड़क कर पीछे हटा तो मुझे रास्ता मिल गया। मैं इनका हल्का तोड़कर निकल गया। अब मेरे पीछे दीवार थी और मेरे सामने 10 यूं चेले थे। वो सभी मुझ पर टूट पड़ना चाहते थे। वो मेरी जानिब बढ़े तो मैं उनकी जानिब बढ़ा। मैंने एक को पकड़ा तो कई सारे मुझ पर हमलावर हो गए। मेरे मुंह से बेसाख्ता नारा हैदरी बुलंद हुआ और फिर मैं उन पर पल पड़ा। मुझे ये होश नहीं था कि वो मुझ पर क्या और कैसे हमला कर रहे हैं। मैं जिसे पकड़ता उसका कुछ न कुछ टूट जाता। वो चीखता हुआ पीछे हट जाता या फर्श पर गिर जाता। 2 या 3 मिनट के बाद वो मुझसे दूर हटने लगे। मैं जिसकी जानिब भी बढ़ता वो खौफजदा होकर पीछे हट जाता। अचानक उनमें से एक ने ऊंची आवाज से कहा, भागो, ये इंसान नहीं है, भागो। ये कहते हुए उसने हाल के एक दरवाजे की जानिब दौड़ लगा दी। तभी बाकी भी उसके पीछे भाग गए। हाल में वही रह गए जो फर्श पर पड़े करा रहे थे। मैंने एक जानिब उनकी निगाह की, फिर वापस जाने के रास्ते की जानिब देखा तो वहां एक पुजारी खड़ा मुझे देख रहा था। उसने सफेद धोती पहन रखी थी। उसके माथे पर कशकशा था जिसके नीचे 2 कुंजी आंखें मुझ पर मुसलसल टिकी हुई थी। उसका बड़ा हुआ पेट, जिस्म पर बाल और मोटी गर्दन उसे मजीद बता कर रही थी। वो उस रास्ते में खड़ा था जहां से मैं आया था। उसके अलावा मुझे किसी रास्ते का इल्म नहीं था। अब इसे यहां से हटाने के सवाल पर मेरे पास रास्ता नहीं था। मैंने जो ही उसकी जानिब कदम बढ़ाया तो वो एकदम से कहा, रुको, मेरी बात सुनो। मैं खड़ा हो गया। वो मुझे देखते हुए लम्हा बर्बाद बोला, ये भगवान दास अभी जिंदा है, क्या तुम इसे मारोगे नहीं? मतलब, क्या तुम इसकी मौत चाहते हो? मैंने पूछा तो वो खौफजदा लहजे में तेजी से बोला, हाँ, लेकिन मैं इसके गंदे खून से अपने हाथ नहीं रंगना चाहता। उसे मार दो, इससे पहले कि वो उठकर दोबारा खतरनाक हो जाए। और फिर मेरे करीब आ जाओ, हम मिलकर मारते हैं। मैंने फर्श पर पड़े भगवान दास की जानिब देखकर कहा। वो डरते डरते मेरी जानिब चल पड़ा, यहां तक कि वो मेरे करीब आ गया। भगवान दास अपनी खुली आंखों से मेरी जानिब देख रहा था। उसके चेहरे पर शिद्दत से नफरत फैली हुई थी। तभी नौवारत पुजारी ने उसके मुंह पर नफरत से थूक दिया। भगवान दास का चेहरा अपनी हद तक महसूस करते हुए खौफनाक हो गया। उसका बस नहीं चल रहा था, वरना वो उस पुजारी को उसी वक्त कत्ल कर देता। भगवान दास ने हिलना चाहा मगर ना हिल सका। तभी नौवारत पुजारी ने कहा, मार दो इसे। मैंने आगे बढ़कर उसके मुंह और नाक पर अपना पांव रख दिया। वो लम्हा भर तड़पने लगा। कुछ ही देर के बाद वो साकत हो गया। मैंने उसकी नाक मसल दी थी। मर गया ये, मैंने भगवान दास की जानिब इशारा करते हुए कहा तो नौवारत पुजारी के चेहरे पर इत्मीनान फैल गया। फिर जैसे ही उसे होश आया वो मेरी जानिब देखकर बोला, आओ चलें। उसने कहा और बाहर जाने के लिए चल पड़ा। मैं उसके पीछे था। मुझे पूरा यकीन था कि इन राहदारियों में से मुझ पर जरूर हमला होगा। मैं पूरी तरह चौकन्ना था। वो भागने वाले चेले मुझे यूं नहीं छोड़ सकते थे। वो उन भूल भुलैयों से भी वाकफियत रखते थे। नौवारत पुजारी मेरे आगे आगे तेजी से जा रहा था। मैं भी उसी रफ्तार से उसके पीछे था। मैं किसी भी गैर मुतवक्का आहट की जानिब ध्यान दिए बढ़ता चला जा रहा था, यहां तक कि हम उस कमरे में आ निकले जहां से सीढ़ियां उतरे थे। मेरा दिमाग नहीं मान रहा था कि इन चेलों ने वापस पलटकर मुझ पर हमला क्यों नहीं किया। कमरे से बाहर आकर हम जैसे ही मंदिर वाले चबूतरे पर गए तो एक वहशतनाक मंजर मेरे सामने था। वो नंग धड़ंग पुजारी जो मुझे पहले मिला था और हाल तक छोड़कर पलट गया था, वही एक कामनी सी खूबसूरत लड़की की गर्दन दबोचे उसे अपने आगे किए, उसकी गर्दन पर छुरी रखे हमारी जानिब देख रहा था। उसकी आंखों में गोया आग बरस रही थी। ये मंजर देखते ही नौवारत पुजारी की जैसे चीख ही निकल गई, मेरी बेटी, भगवान के लिए उसे कुछ मत कहना, उसका क्या कसूर? हमारा गुरु कत्ल हो गया और हम कुछ भी ना करें? ये कहकर उसने मेरी जानिब इशारा करते हुए कहा, इसे काबू करो और यहीं उसे आग लगाओ, वरना तेरी बेटी में काट दूंगा। उसके लहजे में गजब का गुस्सा था। मेरी निगाह चबूतरे के नीचे पड़ी तो वहां वही चेले खड़े थे जो कुछ देर पहले भागे थे। वहां कुछ लोग भी मौजूद थे और हैरत से ही मंजर देख रहे थे।
इसे भगवान दास नहीं मार सका तो मैं क्या मारूंगा। नौवारत पुजारी ने ऊंची आवाज में कहा। तो हम तेरी बेटी लेकर जा रहे हैं, जब तक ये नहीं मरेगा तब, उस पुजारी ने कहना चाहा तो नौवारत पुजारी ने बेबसी से कहा, ना ना, ऐसा मत करना, मेरी बेटी को कहीं मत ले जाना। नहीं, इसे खत्म करो तो अपनी बेटी ले लेना। उसने कहा ही था कि मैंने गौर से उस पुजारी को देखा। उसके शिकंजे में वो कामनी सी लड़की यूं तड़प रही थी जैसे किसी भेड़िए के हाथ में कोई खरगोश आ गया हो। मुझे उस लड़की पर एकदम से तरस आ गया। मैंने चारों जानब देखा। सभी चेले इस बार अपने हाथों में हथियार लिए हुए थे। किसी के हाथ में छुरी, हंजर, लाठी, भाला और न जाने क्या क्या था। मुमकिन है किसी के पास पिस्टल हो। तो ये तो खतरनाक था। मैं ज्यादा वक्त नहीं देना चाहता था। मैंने वहीं खड़े खड़े कहा, इस लड़की को छोड़ दो। मैं कुछ नहीं कहूंगा, चुपचाप यहां से चला जाऊंगा। नहीं, तुम्हें अब खत्म होना होगा। तुम न जाने क्या हो, भूत होत के आत्मा हो। उस पुजारी ने कहा, मैं इंसान हूं। मैंने कहा, लेकिन दरअसल मैं ये देख रहा हूं कि इस पर काबू कैसे पाया जाए, वो इस लड़की को जरा सा भी नुकसान न पहुंचे। मैं गैर महसूस अंदाज में आगे बढ़ना ही चाहता था तो पुजारी ने मेरी जानब देखकर चिल्लाते हुए कहा, वहीं रुक जाओ, आगे मत बढ़ना वरना मैं। ये कहते हुए उसने हंजर लड़की की गर्दन पर लगाया तो खून की पतली सी धार निकल पड़ी। वो सिसकती हुई लड़की तकलीफ की शिद्दत से चीख पड़ी। वो दहशतज़दा हो गई थी। मैं चाहता तो बड़े आराम से वो हंजर अपने हाथ में ले सकता था। बस उसे हुक्म देना था और वो मेरे ट्रांस में आकर अपना हंजर मेरे हवाले कर देता। लेकिन मैं ऐसा नहीं चाहता था। वहां मौजूद लोग मुझे माफूकुल फितरत महलूक समझ रहे थे। वो मुझे आग लगाना चाहते थे, लेकिन मैं इस लड़की को देख रहा था जो मौत की दहशत से अधमुई हो गई थी। मैं कोई फैसला करने ही वाला था कि अचानक एक जानब से दो चेले जलती हुई आग की मशल लेकर आ गए। उनके पीछे दो चार लोग मजीद थे जिनके हाथों में कनस्तर थे। मैं समझ गया कि वो केरोसिन ऑयल या पेट्रोल लाए हैं। वो मुझे जलाने का पूरा इरादा रखते हैं इससे पहले कि वो तेल मुझ पर फेंकते। मैंने पुजारी की आंखों में देखा और उसे हुक्म दिया कि हंजर मेरे हवाले कर दे। वो एकदम से ढीला पड़ गया। उसने लड़की की गर्दन से हंजर हटा दिया। वो लड़की बेहोश हो चुकी थी, इसलिए वो गिर गई। नौवारत पुजारी ने बढ़कर अपनी बेटी को पकड़ना चाहा, लेकिन मैंने हाथ के इशारे से रोक दिया। मैं खुद आगे बढ़ा, उसके करीब जाकर उसका हंजर वाला हाथ पकड़ लिया। उसकी आंखों में वहशत फैल गई। वो एक टिक मेरी जानब देखते जा रहा था। तभी मैंने सख्त लहजे में कहा, इन चीनू चांटू से कहो पलट जाएं, वरना इनमें से कोई भी जिंदा नहीं रहेगा। क्षमा कर दो, मैं कहता हूं, उसने कहा और ऊंची ऊंची आवाज में उन्हें पलट जाने का कह दिया। वो सभी रुक गए, फिर धीरे धीरे उल्टे कदमों से वापस चले गए। नौवारत पुजारी भागकर अपनी बेटी तक गया। उसकी गर्दन देखी जहां तेज हंजर से एक लकीर पड़ चुकी थी। शायद खून जम गया था। इतनी देर में एक उधेड़ उम्र औरत रोते हुए वहां आई और लड़की को अपनी साथ ले जाने लगी। उसकी मदद को एक दूसरी औरत भी आ गई। वो लड़की को लेकर वहां से चली गई। मैंने पुजारी और उन चेलों की तरफ देखा। वो सभी मेरी जानब देख रहे थे। मैंने पुजारी से कहा, देखो, मेरी और तुम्हारी कोई दुश्मनी नहीं है, इसलिए मैं तुम्हें कुछ नहीं कहना चाहता। इन सब चेलो चांटू को लेकर यहां से चले जाओ, इसी में तुम्हारी भलाई है। ठीक है महाराज, मैं चला जाता हूं। उसे दोनों हाथ जोड़ते हुए कहा, यहां इस मंदिर से नहीं, इस इलाके से भी निकल जाओ, दोबारा इधर का रुख नहीं करना। मैंने कहा, ठीक है महाराज। ये कहते ही वो उल्टे कदमों वापस पलटा और फिर तेज कदमों से चलता हुआ मंदिर की सीढ़ियां उतर गया। पुजारी उन चेलों को लेकर वहां से चला गया। कुछ ही देर वहां आए लोग भी जाने लगे, जिन्हें बहुत ज्यादा तजस्सुस था। वो दायरे की सूरत में दूर खड़े हमें देख रहे थे। तभी नौवारत पुजारी ने कहा, ये लोग यूं ही खड़े रहेंगे, आओ मैं अपनी बेटी नताका का हाल देखूं। तुम जाओ पुजारी जी, मैं अभी वापस निकलता हूं। मैंने कहा, नहीं नहीं, ऐसे नहीं, आप ऐसे नहीं जा सकते। उसे तेजी से मिन्नत भरे लहजे में कहा, जाओ फिर अपनी बेटी को दिखाओ, मैं यहीं खड़ा हूं। मैंने कहा तो वो चंद लम्हे सोचता रहा। फिर बेटी की मोहब्बत उस पर गालिब आ गई। वो मेरी जानब देखकर मिन्नत भरे अंदाज में बोला, आप भी चलो मेरे साथ।
نہیں میں یہاں باہر خیال رکھوں گا، تم جاؤ۔ میں نے کہا تو وہ تیزی سے آگے بڑھا اور سیڑھیاں اترتا چلا گیا۔ اس کا گھر وہی مندر کے ساتھ ہی تھا۔ وہ تیزی سے اپنے گھر میں داخل ہوا۔ میں مورتی والے کمرے سے باہر لمبی چھت کے نیچے ایک ستون سے ٹیک لگا کر بیٹھا تھا۔ میں ان لمحات کے بارے میں سوچنے لگا جو ابھی کچھ دیر پہلے رونما ہوئے تھے۔ بھگوان داس کوئی بہت بڑا جادوگر نہیں تھا۔ اس کے پاس چند شعبدہ بازیاں تھیں جن کے بلبوتے پر وہ لوگوں کو پاگل کیے ہوئے تھا۔ اصل میں وہ کون تھا؟ اس راز سے نوارت پجاری ہی پردہ اٹھا سکتا تھا۔ ایک دلچسپ بات یہ دیکھنے میں آئی تھی کہ لوگ ابھی تک نیچے کھڑے مجھے دیکھ رہے تھے۔ ان کی تعداد میں کمی کی بجائے اضافہ ہی ہوتا چلا جا رہا تھا۔ یہ میرے لیے بہرحال خطرناک صورتحال تھی۔ ان میں سے کوئی بھی کسی بھی وقت کسی طرح کی بھی کوئی صورتحال پیدا کر سکتا تھا۔ آدھے ایک گھنٹے سے بھی زیادہ کا وقت ہو گیا۔ اتنے میں وہی نوارت پجاری میرے پاس آ گیا۔ اس کے ہاتھ میں ایک بڑا سارا پیتل کا تھال پکڑا تھا۔ اس میں مختلف قسم کے پھل تھے۔ اسے میرے سامنے رکھے، پھر دونوں ہاتھ جوڑ کر کہا، سویکار کیجئے مہاراج۔ میں نے ایک لمحہ اس کی جانب دیکھا، پھر ایک سیب اٹھا لیا، اسے غور سے دیکھا، پھر ایک جانب سے کھا لیا۔ تمہارا نام کیا ہے؟ میں نے پوچھا۔ میرا نام چرنجی لال ہے، اس نے بتایا۔ یہ بھگوان داس کون تھا؟ میں نے پوچھا۔ مجھے پوری امید تھی کہ آپ یہی سوال کرو گے۔ یہ کہہ کر اس نے ایک طویل سانس لی، پھر بولا، یہ اصل میں کسی خفیہ ادارے کا آدمی تھا۔ یہ 3 ماہ پہلے یہاں آیا تھا۔ آتے ہی اس نے یہی جادوگری دکھانا شروع کر دی۔ لوگ اس سے متاثر ہونے لگے اور اسے ماننے لگے۔ میری عزت یہاں 2 کوڑی کی کر دی تھی اس نے۔ میں اسے بھی قبول کر گیا تھا، لیکن ایک بات مجھے بالکل گوارا نہیں تھی۔ آخری لفظ کہتے ہوئے اس کا لہجہ بدل گیا۔ کون سی بات؟ میں نے پوچھا اور سیب دانتوں سے کاٹ لیا۔ وہ میری بڑی بیٹی پر نگاہ رکھتا تھا۔ اس کے علاوہ اس سے کسی کی بھی بہو بیٹی بچی ہوئی نہیں تھی۔ اسی وجہ سے لوگوں میں نفرت تو تھی، مگر اب وہ سب خوفزدہ تھے۔ وہ بننے کو مارنے میں کوئی وقت نہیں لگاتا تھا، مار دیتا تھا۔ یہ سب تو ٹھیک ہے، لیکن تم جیسے کہ بتا رہے ہو وہ کسی خفیہ ادارے کا بندہ تھا، تو پھر یہاں کیا کر رہا تھا؟ کہ اس نے جھوٹ تو نہیں بولا لوگوں کو ڈرانے کے لیے؟ میں نے پوچھا۔ اس نے تو کبھی بھول کر بھی ایسا نہیں بتایا تھا۔ میں نے محسوس کیا تھا اسے ٹھکانا چاہیے تھا، اس لیے اس نے مندر کو اپنا لیا۔ نیچے اب بھی اسلحہ پڑا ہے۔ اس کے پاس طرح طرح کے بندے آنے لگے۔ اس کے چیلے چانٹے اگر کوئی جرم کر لیتے تو یہاں کی پولیس انہیں ہاتھ بھی نہیں لگاتی تھی۔ میں نے بتایا۔ تم نے کیسے محسوس کر لیا یہ باتیں؟ تو میں نے کہنا چاہا تو وہ تیزی سے بولا، میں جانتا ہوں پولیس والے یا کوئی دوسرے علاقے کے لوگوں کے بارے میں، کسی شخص کے بارے میں ہم سے معلومات لیتے رہتے ہیں۔ اسے پرسکون انداز میں بتایا۔ تو میں سمجھ گیا۔ تبھی میں نے غیر محسوس انداز میں بات بدلنے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، اچھا وہ جو بھی ہو گیا، مجھے کیا؟ لیکن وہ جادوگر نہیں تھا، ایک شعبدہ باز تھا۔ ایک لمحے میں ڈیر ہو گیا۔ میں مانتا ہوں اس کے سامنے جب بھی کوئی مہان آ جاتا وہ تبھی ڈیر ہو جاتا۔ خیر اب مجھے جانے دو، آج شرم آنا۔ یہ کہتے ہوئے میں اٹھ گیا۔ وہ بھی میرے ساتھ اٹھا تو میں نے کہا، ان لوگوں کو بتا دو میں کوئی بھوت یا آتما نہیں ہوں، انسان ہوں۔ میں بتا دوں گا لیکن، اس نے کہا اور کہتے کہتے رک گیا۔ تو میں نے پوچھا، لیکن کیا؟ مجھے یہاں اب بھی خطرہ ہوگا، اس نے کہا۔ میں گرو لال جی سے کہتا ہوں، وہ کچھ بندے یہاں بھجوا دے گا۔ تم نے خوفزدہ نہیں ہونا، میں تمہارے ساتھ ہوں، اب کسی کی جرات نہیں ہوگی۔ میں نے کہا تو اس کی آنکھیں چمک اٹھی۔ میں نے اس کے کاندھے پر تھپکی دی اور بڑھتے ہوئے سیڑھیوں تک جا پہنچا۔ نیا پیراگراف۔ ممبئی کی بڑی بڑی بلڈنگوں کی اوٹ میں سے سورج کی روشنی پھیل رہی تھی۔ جسپال سنگھ کے ساتھ اکال سنگھ اور چرن سنگھ ممبئی ایئرپورٹ سے باہر نکلے تو صبح ہو چکی تھی۔ وہ جیسے ہی باہر آئے، جسپال سنگھ نے فون کھولا اور اس میں تصویریں دیکھی۔ ایک میں کار کی، دوسری میں ایک شخص کی تصویر تھی۔ غور سے دیکھنے کے بعد اس نے ادھر ادھر نگاہ کی۔ ذرا سے فاصلے پر ایک مضبوط بدن والا شخص ان کی جانب دیکھ کر ہاتھ ہلا رہا تھا۔ جسپال سنگھ نے بھی ہاتھ ہلایا تو اس نے وہیں رکنے کا اشارہ کیا۔ اگلے چند منٹ میں 3 کاریں ان کے پاس آن رکی۔ ان میں کافی لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ تینوں ان کاروں میں بیٹھے تو وہ چل پڑے۔ سفر کا اہتمام ایک بڑے سارے بنگلے کے پورچ میں ہوا۔ وہ اندھیری کا علاقہ تھا۔ کار سے نکلتے ہی جسپال سنگھ اندر کی جانب بڑھا، باقی لوگ بھی اس کے پیچھے چل پڑے۔
وہ لاؤنج میں آئے تو ان کے استقبال کو ایک ہوبرو نوجوان کھڑا تھا جو خود کسی فلم کا ہیرو لگ رہا تھا۔ کیسے ہو بلال خان؟ جسپال نے اسے گلے سے لگاتے ہوئے کہا۔ بہت اچھا ہوں، آپ سنائیں، یہ کہہ کر اس نے جپھی ڈال دی۔ پھر اسی طرح وہ اکال اور چرن سے ملا۔ ابھی وہ بیٹھے بھی نہیں تھے کہ اندر سے ایک ادھیڑ عمر پتلا سا شخص برآمد ہوا۔ چرن سنگھ اسے پہچان گیا۔ وہ ممبئی انڈر ورلڈ کا بھائی گلباز خان تھا۔ اس نے ایک بار ہی اسے ایک اسٹوڈیو میں دیکھا تھا، بس پھر اس کا نام ہی سنا تھا یا اس کا کام جو لوگوں کی زبان پر تھے۔ اس کی شخصیت بڑی جاذب نظر تھی۔ اس نے تینوں سے ہاتھ ملایا اور پھر بیٹھنے کا اشارہ کر کے اس سامنے والے صوفے پر بیٹھ گیا۔ سفر کیسا رہا؟ اس نے پوچھا۔ جیسا ہوتا ہے، بور اور تھکا دینے والا۔ ہاں یہ تو ہے۔ خیر، ایسا کیا مسئلہ آن پڑا جو آپ کو میرے پاس آنا پڑا؟ گلباز خان نے دھیمی سی مسکراہٹ سے پوچھا تو جسپال نے اختصار سے اسے ساری روداد سنا دی۔ ساری بات تحمل سے سن لینے کے بعد گلباز خان نے حیرت سے جسپال کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، یار آپ واقعی ہی جسپال سنگھ ہو جس کے بارے میں نے سنا ہے؟ ہاں میں وہی ہوں، آپ نے غلط نہیں سنا، جسپال نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہم سے کیا چاہتے ہو؟ اسے تحمل سے پوچھا۔ میں نے فلم نہیں، فلمیں بنانی ہے، اور اس نے کہنا چاہا تو گلباز خان نے کہا، یہ کام تو آپ ہم سے بھی اچھا کر سکتے ہو۔ میں خود کچھ نہیں کرنا چاہتا، مجھے سیاست کرنی ہے، اس نے کہا، جس پر گلباز خان ہنس دیا۔ میں سمجھ گیا، میں جانتا ہوں آپ جرم نہیں کرنا چاہتے اور نہ ہی جرم کرنا آپ کی فطرت ہے، لیکن یہ ماحول ایسا ہی ہے۔ میری جان خود اس جانب دھکیلتا ہے، اور یہ سیاست، جس وقت تک آپ کا روب نہیں ہوگا اس وقت ایک پولیس والا بھی آپ کی بات نہیں سنے گا۔ یہاں نیتا ہی کیا، پجاری کیا، سب مجرم ہیں۔ جب تک آپ دوسروں کو کچلنا نہیں سیکھتے آپ سیاست نہیں کر سکتے۔ مجھے سیاست کرسی کے لیے نہیں کرنی، میرا مقصد خالصتان ہے۔ اور خیر چھوڑیں یہ بات، مجھے فلم بنانے والے لوگ دے دیں، جسپال نے کہا۔ ٹھیک ہے، آپ سمجھتے ہیں تو ٹھیک سمجھتے ہوں گے، آپ بتائیں مدد چاہیے یا بزنس؟ اس نے خالص کاروباری انداز میں پوچھا۔ جیسا اور جس طرح آپ چاہو، جسپال نے کہا۔ جو بھی فلم میں کہانی دینی ہے وہ آپ کی، اسے بنائیں گے ہم، پیسہ تم لگاؤ، ساری دنیا میں ہم اسے دکھائیں گے، جو منافع ہوگا آدھا آدھا۔ اس نے آفر کر دی۔ ڈن ہو گیا۔ جسپال نے اس کی جانب ہاتھ بڑھا دیا، اس نے بھی ہاتھ تھام دیا، 2-4 بار ہاتھ ملایا پھر چھوڑ دیا۔ جسپال نے اپنے کوٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالا اور چیک بک نکال کر گلباز خان کی طرف دیکھ کر پوچھنا چاہتا تھا کہ وہ بولا، مجھے آپ کی زبان پر بھروسہ ہے، آپ میرے گھر میں آئے ہیں، میں یہاں پیسہ نہیں لیتا۔ اس نے یہ لفظ کہے ہی تھے کہ ایک شخص کمرے میں داخل ہوا۔ اس کی طرف دیکھ کر گلباز خان نے اٹھتے ہوئے کہا، آئیں ناشتہ کریں، باقی باتیں بھی ہوتی رہیں گی۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد وہ ناشتہ کر کے واپس لاؤنج میں آئے تو وہاں چند لوگ بیٹھے ہوئے تھے، انہیں دیکھتے ہی کھڑے ہو گئے۔ چرن سنگھ کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ وہ جنہیں ملنے کی خواہش کیا کرتا تھا ابھی وہ اس کے سامنے تھا۔ وہ بمبئی فلم انڈسٹری کے بڑے بڑے لوگ تھے۔ کچھ دیر تعارف کے بعد وہ بیٹھ گیا۔ لو جسپال جی، یہ ہے آپ کی کمپنی۔ ہمارا ناشتہ کرنے کے دوران یہ کمپنی کھڑی ہو گئی۔ پورے بھارت میں کسی کی جرت نہیں ان کی جانب اشارہ بھی کر سکے۔ گلباز خان نے کہا تو مسکرا دیا۔ یہ چرن سنگھ ہے، ہماری کہانی کا، ہمارے کہانی کار، یہی ہماری طرف سے آپ کی کمپنی کا حصہ ہوں گے۔ جسپال نے کہا تو سامنے بیٹھے ہوئے انڈسٹری کے ایک بڑے فلم ساز تیواری جی نے بھاری آواز میں کہا، جی بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ سب کا، آپ نے ہمیں وقت دیا، اب ہم چلیں گے۔ جسپال سنگھ نے کہا تو گلباز خان حیرت سے بولا، ابھی آئے ہیں ابھی واپس؟ ارے ہمیں میزبانی تو پوری طرح کرنے دیں، 1-8 ہفتہ تو کم از کم رہیں، ذرا بمبئی کی رنگینی کو سمندر میں جا کر دیکھیں۔ پھر کبھی صحیح ضرور دیکھیں گے، جسپال نے ممنونیت سے کہا اور اٹھ گیا۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔